बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लामिक वर्ल्ड ऑनलाइन चैनल के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन व सामईन, एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं और उम्मीद करते हैं कि आप सब अल्लाह के फज़ल व करम से खैरियत से हों। आज की इस खास वीडियो में बात करेंगे ख्वाब के अंदर चांद देखने के हवाले से। ख्वाब के अंदर चांद देखना बादशाह या वजीर होने पर दिलालत करता है, आलम बनने की ताबीर है और किसी खूबसूरत और दौलतमंद लड़की से शादी हो जाने पर दिलालत करता है। अगर साहिब ख्वाब देखे कि ख्वाब के अंदर चांद को गोद या अपने घर में देखा है तो फर्जंद सआदतमंद पैदा होने की तरफ इशारा है, औरत के खूबसूरत मिलने की दलील है। और अगर औरत यही ख्वाब देखे तो उसकी शादी जी मर्तबा और जी कमाल शख्स से हो। अगर साहिब ख्वाब देखे कि ख्वाब के अंदर चांद को धुंधला देखा है, हलाकत की तरफ इशारा है, हमल के जाया हो जाने की दलील है, कुछ ना कुछ खलल पैदा होने की तरफ इशारा है। अगर साहिब ख्वाब देखे कि ख्वाब के अंदर चांद गिरहन लगते देखा है तो गम में मुब्तला होने की तरफ इशारा है, जानो माल के नुकसान की दलील है। अगर कोई देखता है कि ख्वाब के अंदर चांदनी को जमीन पर देखा है तो इस जमीन के रहने वालों को हाकिम से नफा हासिल होगा, वो राहत व आराम पाएंगे। ख्वाब के अंदर चांदनी देखना मालो दौलत से घर भरने की तरफ इशारा है, मगर आंखों को कुछ नुकसान भी हो सकता है। अगर साहिब ख्वाब देखे कि ख्वाब के अंदर चांदनी का कोई टुकड़ा जमीन पर पाया है तो खूबसूरत लड़की से शादी होने की दलील है, दिन रात मुसर्रत रहने की तरफ इशारा है। अगर साहिब ख्वाब देखे कि ख्वाब के अंदर चांदी का जेवर पहना है या देखा है या फिर किसी दूसरे को पहनते या देखते हुए देखा है तो रंजो गम के दूर होने की दलील है, राहत व आराम हासिल होने की तरफ इशारा है और दौलत बेहिसाब मिलने की दलील है। अगर साहिब ख्वाब देखे कि ख्वाब के अंदर किसी की चांदी खो गई है, चांदी का जेवर था, चांदी थी, चांदी का रुपया था, वो खो चुका है तो माल में कमी का बायस है, दौलत की तरफ से रंज पहुंचने पर दिलालत करता है। ख्वाब के अंदर चादर देखना या खरीदना शादी होने पर दिलालत करता है, राहत व आराम पाने की दलील है, सुख और आराम में जिंदगी बसर होने की तरफ इशारा है। ख्वाब के अंदर चादर ओढ़ना अगर औरत देखे तो दलील है कि शादी करेगी। ख्वाब के अंदर चादर सर से गुम हो जाना शोहर के फौत होने की अलामत है। अगर साहिब ख्वाब देखे कि ख्वाब के अंदर चादर फटी हुई देखी है तो बेपर्दगी होगी, बेइज्जत होने की तरफ इशारा है। अगर साहिब ख्वाब देखे कि ख्वाब के अंदर छाव देखी है, छत की छाव देखना बुजुर्गी, सरपरस्ती और हैबत से ताबीर है। अगर देखे कि दरख्त की छाव है तो फितना और फसाद की दलील है, और अगर देखे कि सब्ज और घने दरख्त की छाव है तो नहायत ही अच्छी दलील है। ख्वाब के अंदर छाव में बैठना मौत के करीब होने की अलामत है। अगर देखिए कि छाव में आराम करता है तो इज्जत, बुजुर्गी पाने, नफा मिलने और बाद औकात ये ख्वाब मौत का सबब भी बन सकता है। अगर साहिब ख्वाब देखे कि ख्वाब के अंदर छाल देखी है तो गुमशुदा चीज हासिल होने की तरफ इशारा है, मुफलसी और तंग दस्ती के दूर होने की अलामत है। ख्वाब के अंदर छत देखना किसी बुजुर्ग से मोहब्बत होने की दलील है, बुलंद मर्तबा पाने, इज्जत मिलने, दौलत मिलने की तरफ इशारा है। अगर साहिब ख्वाब देखे कि ख्वाब के अंदर छत पर चढ़ा है
تو بزرگی پانے اور سرداری ملنے کی دلیل ہے، کسی حاکم سے فیض حاصل ہونے کی طرف اشارہ ہے۔ خواب کے اندر چھت کو گرتے دیکھنا گھر میں کسی بزرگ کی موت واقع ہونے کی طرف اشارہ ہے، پریشانی اٹھانے کی دلیل ہے۔ خواب کے اندر چھتری کو اپنے سر پر دیکھنا بزرگی ملنے، سرداری حاصل ہونے کی دلیل ہے، کسی بزرگ سے کچھ انعام ملنے کی طرف اشارہ ہے۔ خواب کے اندر چھتری کو بادشاہ کے سر پر دیکھنا بادشاہ کے رحم دل ہونے کی طرف اشارہ ہے، عادل ہونے کی دلیل ہے۔ اگر خود بادشاہ کے سر پر چھتری کیے ہوئے دیکھے تو مصائب کا درجہ حاصل ہونے کی طرف اشارہ ہے۔ خواب کے اندر چھتری کو خریدنا عزت ملنے، دولت ملنے، حکومت ملنے، مرتبے کے بلند ہونے اور بزرگی پانے کی دلیل ہے۔ اگر صاحب خواب دیکھے کہ خواب کے اندر حج پر گیا ہے، حج کیا ہے، یا پھر کسی دوسرے کو حج پر جاتے ہوئے، حج کی تیاری کرتے ہوئے، حج کرتے ہوئے دیکھا ہے، تو دلیل ہے کہ حج ادا کرے گا، نیک ہوگا، آرام پائے گا اور بزرگوں کا ہم نشین ہوگا۔ خواب کے اندر حج یا طواف کرنا اگر بیمار ہے تو شفا ملنے کی طرف اشارہ ہے، اس تو بزرگی پانے کی دلیل ہے اور رحمت خداوندی حاصل ہونے کی طرف اشارہ ہے۔ اگر صاحب خواب دیکھے کہ خواب کے اندر حج پر جاتا ہے، عادل بادشاہ کی زیارت کی دلیل ہے، نیک عمل کرنے کی طرف اشارہ ہے اور علم کے دوست ہونے کی دلیل ہے۔ خواب کے اندر حرم کعبہ دیکھنا دنیاوی رنج و علم کے دور ہونے کی طرف اشارہ ہے، عیش و مسرت پانے کی دلیل ہے، غم اور غصے کے دور ہونے کی طرف اشارہ ہے۔ خواب کے اندر حرم کعبہ کے اندر دیکھنا دشمنوں سے محفوظ رہنے کی طرف اشارہ ہے، اللہ تعالیٰ کی مرضی شامل حال ہونے کی طرف اشارہ ہے۔ خواب کے اندر حرم پاک کا طواف کرنا یا کسی کو کرتے دیکھنا دلی مراد کے پورا ہونے کی طرف اشارہ ہے، اس تو مرتبہ بلند ہونے کی دلیل ہے۔ خواب کے اندر حجر اسود کو دیکھنا یا چومنا بزرگ دین سے یا حکم وقت سے فیض حاصل ہونے کی طرف اشارہ ہے، دین میں کامیابی کی دلیل ہے۔ اگر صاحب خواب دیکھے کہ خواب کے اندر حکومت کرتا ہے، خواب کے اندر حکومت کرنا سرکشی اور آزادی پانے پر دلالت کرتا ہے، بے فکر بہادر ہونے کی دلیل ہے۔ خواب کے اندر حکومت سے محروم رہنا خلق خدا میں بدنام ہونے، دنیا سے دور ہونے، درویشوں میں شمار ہونے کی طرف اشارہ ہے۔ اگر صاحب خواب دیکھے کہ خواب کے اندر حکم چلاتا ہے تو اپنے عہدے پر بحال ہونے کی دلیل ہے، لوگوں پر حاکم رہنے کی طرف اشارہ ہے۔ ناظرین، اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو اسے لائک کریں اور شیئر کریں اور نئی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اور اگر آپ کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں، کوئی عمل، کوئی وظیفہ پوچھنا چاہتے ہیں یا پھر اپنے بچوں کو قرآن کریم کی تعلیم دلوانا چاہتے ہیں تو ویڈیو کے نیچے کمنٹ کریں۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔